बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर जी.एम. चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर जी.एम. चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। जनाब, पाकिस्तान की सियासी जमातें पाकिस्तान के अवाम को हर वक्त ये रियलाइज़ करवाती हैं, याद दहानी कराती हैं कि पाकिस्तान में एक बहुत अच्छे दर्जे की जमहूरियत है। तो जनाब, आज मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या पाकिस्तान में वाकई जमहूरियत है या पाकिस्तान में जमहूरियत के नाम पर फ्रॉड किया जा रहा है। और जनाब, यहाँ पर ये एक बड़ी दिलचस्प बात है कि ये एक आइनी फ्रॉड है, यानी कि हमारा जो आइन है उसमें जो बात लिखी गई है वो इतनी एम्बिगुअस यानी कि मुबहम किस्म की है कि उस पर प्रैक्टिकली अमल हो ही नहीं सकता। तो अगर उस पर आज अमल हो रहा है तो उसके नतीजे में एक सही जमहूरियत जो है वो वजूद में नहीं आ सकी। जनाब, आइन में जो तरीक़ाकार है, मेजॉरिटी को आइन में ये कहा गया है कि ये सिंगल मेंबर कॉन्स्टिट्यूएंसीज होंगी, यानी कि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की जो कॉन्स्टिट्यूएंसी या नशिस्तें हैं वो सिंगल मेंबर होंगी। इससे मुराद ये होती है कि हर हलके से एक शख्स को इलेक्ट किया जाता है, मुंतखब किया जाता है, और वो शख्स होता है जो सबसे ज़्यादा वोट लेता है। तो अब जनाब, मैंने ये कहा है कि ये हमारे मुल्क में जमहूरियत एक फ़्रॉड है। तो जनाब, ये फ़्रॉड कैसे है? तो जनाब, हमारे मुल्क में आज तक जितने भी पॉपुलर इलेक्शंस हुए हैं, सबसे पहले जो पॉपुलर इलेक्शन है वो 1970 में हुआ, फिर उसके बाद 1977 में दूसरा इलेक्शन हुआ, और उसके बाद मसलसल 3 साल 4 साल या 5 साल के बाद इलेक्शंस होते आए। तो फिर जनाब, अब सवाल ये पैदा होता है कि इन इलेक्शंस में एक इंतहाई अहम इशू जिसने हमारे सारे के सारे जमहूरी अमल को गैर जमहूरी बना दिया है, उस पर आज तक गौर क्यों नहीं किया गया? यकीनन जनाब, इस पर इसलिए गौर नहीं किया गया क्योंकि इसमें सियासतदानों का मफाद है। तो जनाब, जिस चीज़ में सियासतदानों का ज़ाती मफाद है, यकीनन वो उसके हवाले से ना तो वो कानूनी इक़दाम करेंगे और ना ही कोई आइनी इक़दाम करेंगे। यानी कि कोई शख्स भी ये नहीं चाहता कि वो ख़ुद अपने मफादात के ख़िलाफ़ को कानून बनाए या आइन में तरीक़ाकार लाए। यानी कि कोई शख्स भी अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी नहीं मारता। तो अब जनाब, मैं आपको बताता हूँ कि हमारा ये जमहूरी निज़ाम जो है ये किस तरीके से गैर जमहूरी है, और इस तरीके से ये एक वस्ट किस्म का एक्सप्लॉइटेटिव और इस्तेहसाली निज़ाम की सूरत इख्तियार कर चुका है। सियासी पार्टियाँ जो हैं वो बेसिकली सियासी माफियाज़ यानी कि पॉलिटिकल माफियाज़ की सूरत इख्तियार कर चुकी हैं और वो हर कीमत पर इक़्तिदार में रहना चाहती हैं। जनाब, मैं आपको बड़ी सिंपल सी मिसाल देता हूँ। फ़र्ज़ कर लें कि एक हलके से, चाहे वो सूबाई असम्बली का हलका है या कौमी असम्बली का हलका है, उसमें 100 वोट रजिस्टर है और उसमें से किसी एक शख्स को मुंतखब होना है। जनाब, फ़र्ज़ कर लें कि उस हलके में 10 लोग कैंडिडेट उम्मीदवार खड़े होंगे। आपने देखा होगा कि इवन बाज़ जो कौमी या सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं वहाँ पर 100 से ज़्यादा कैंडिडेट भी आ जाते हैं। तो मैं आपको ये जो मिसाल दे रहा हूँ इससे आपको सारी बात वाज़ेह हो जाएगी कि फ़र्ज़ करें कि 100 वोट हैं और वहाँ पर 10 कैंडिडेट खड़े हैं। तो अब जनाब, फ़र्ज़ कर लें कि जो सारे कैंडिडेट हैं, 10 में से जो 9 कैंडिडेट हैं उन सब ने 9-9 वोट लिए। तो 9-9 वोट लेने का मतलब ये है कि जो आखिरी 10वां कैंडिडेट है उस कैंडिडेट ने समझ ले कि 20 वोट ले लिए, या फ़र्ज़ करें कि उसने 10 वोट ले लिए। मकसद ये है कि बाकी सब ने अगर 9-9 वोट लिए हैं, उसने 1 वोट ज़ायद लिया है, तो अब हमारा जो तरीक़ाकार है जिसे फर्स्ट पास द पोस्ट मेजॉरिटेरियन तरीक़ाकार कहते हैं,
اس کے مطابق وہ جو 10 ووٹوں والا شخص ہے اس کو الیکٹڈ ڈکلیئر کر دیا جائے گا۔ تو جناب اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ شخص جو ہے قومی اسمبلی میں بھی جائے گا، اگر صوبائی اسمبلی کا امیدوار ہے تو صوبائی اسمبلی میں جائے گا، وہاں پر جا کر وہ وزیر بھی بن سکتا ہے، وہ وزیر اعلیٰ بھی بن سکتا ہے، وہ وزیر اعظم بھی بن سکتا ہے۔ تو اب حقیقت میں وہ اپنے حلقے کے 100 میں سے صرف 10 لوگوں کا امیدوار ہے، یعنی کہ اس حلقے کے جو 90 لوگ ہیں یا جو 90 سے زیادہ 90 لوگ ہیں ان کی وہ نمائندگی نہیں کر رہا، یعنی کہ ان لوگوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا ہے۔ تو جناب تو جمہوریت کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ میجارٹی کی حکومت ہے۔ تو جناب میجارٹی جو ڈٹرمن ہوتی ہے وہ 51 سے 1 پر ہوتی ہے کم از کم، یعنی اگر کسی حلقے میں 100 ووٹ ہیں تو جیتنے والے کینڈیڈیٹ کو کم از کم 50 سے زیادہ یعنی کہ 51 ووٹ تو حاصل ہونے چاہیے۔ دیٹ ول بی دا منیمم نمبر۔ حالانکہ اس میں بھی اگر آپ دیکھیں گے تو مخالفت میں جو 49 ہے یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے، لیکن ہم اگر اس کو ایک سمپلسٹ کیلکولیشن کے طور پر بھی لے لیں تو تب بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو جیتا ہوا امیدوار ہے وہ میجارٹی کا ووٹ لے کر آیا، لیکن وہ کینڈیڈیٹ جو کہ 10 ووٹ لے کر آیا ہے اور 90 ووٹ اس کے خلاف پڑے ہیں، وہ جناب کیسے میجارٹی کا نمائندہ ہو سکتا ہے؟ تو جناب ہمارے ملک میں یہ اس قسم کی جمہوریت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں جناب جعلی ووٹ بھی ڈالے جاتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں لوگوں کو ووٹ ڈالنے سے روکا بھی جاتا ہے تاکہ ہمارے خلاف ووٹ نہ پڑ سکے۔ تو لہٰذا جناب ہمارا یہ جو جمہوری نظام ہے اس میں یہ ایک بہت بڑا فالٹ ہے اور اس کے لیے آئین میں ترمیم ہونا ضروری ہے، اور یہ ڈکلیئر کیا جائے کہ کوئی کینڈیڈیٹ اس وقت تک جیتا ہوا تصور نہیں کیا جائے گا جب تک وہ کسی بھی حلقے کے یعنی کہ کانسٹیچوئنسی کے کم از کم 51% ووٹ جو حاصل نہ کرے۔ تو جناب جس دن یہ پروویژن لے آئی جائے گی یقیناً اس دن عوامی نمائندے یا وہ سیاسی جماعتوں کے لیڈران یا جو نمائندے جو عوام کی حمایت کا دعویٰ کرتے ہیں یا عوام کی خدمت کا دعویٰ کرتے ہیں تو پھر ان کو صحیح معنوں میں عوام کی خدمت کرنی پڑے گی، پھر یقیناً ملک میں جو جمہوریت ہے وہ بھی ایک صحیح جمہوریت ہوگی۔ لیکن اس کے باوجود ایک اور سسٹم جو کہ دنیا کے بہت سارے ممالک میں نافذ العمل ہے اسے ہم پرپورشنیٹ سسٹم کہتے ہیں، یعنی کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ووٹ ہیں وہ سیاسی پارٹیوں کو ملتے ہیں اور پھر سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ اپنی لسٹیں دے دیتی ہیں اور ان لسٹوں میں سے جتنی پرسنٹیج ہوتی ہے اتنے کینڈیڈیٹس کو الیکٹڈ ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ طریقہ کار ہمارے ملک میں جو خواتین کی سیٹیں ہیں ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس سسٹم کے اپنے نقائص ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ جو فرسٹ پاسٹ دا پوسٹ میجورٹیرین سسٹم ہے یہ اپنی جگہ پر زیادہ اچھا ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہونی چاہیے کہ جیتنے والا کینڈیڈیٹ جو ہے وہ اس سیٹ سے اس حلقے سے کم از کم 51% ووٹ حاصل کرے، اور جب تک کوئی کینڈیڈیٹ 51% ووٹ حاصل نہ کرے اس وقت تک الیکشن کا پروسیس جو ہے وہ ریپیٹ ہونا چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ یقیناً آپ کو میرا یہ نقطہ نظر یا جو میں نے آپ کے سامنے ایک سیاسی طور پر بحث کی ہے پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔